हमें आपकी लड़की पसंद नहीं आई। निम्रा को देखने के लिए आने वाली जुबैदा बीबी ने बेमुरव्वती की हद कर दी थी। निम्रा शर्मिंदगी और ज़ुल्लत के एहसास से चूर होती वहां से उठकर चली गई। पसंद तो खैर हमें भी नहीं है, तो क्या उठा के फेंक दें? निम्रा की सुतेली माँ यास्मीन ने तनक कर जवाब दिया। लड़की की माँ हैरत ज़दा सी, कुछ शर्मिंदा सी होकर इन्हें देखते हुए बोली, हमारा मतलब था तुम्हारे लड़के में कौन से लाल जड़े हैं? शक्ल देखिए उसकी, थप्पड़ जड़ने को दिल चाहता है। चले आए खामख्वाह में हमारी नम्मू का रिश्ता देखने, खुद तो देखने के काबिल है नहीं। यास्मीन ने जुबैदा बीबी के साथ बैठे इनके दुबले पतले खंगियाले बालों और गंदमी रंगत वाले आम सी शक्ल वाले लड़के को घूरते हुए उसकी माँ के हितक आमेज जुमले का मुंह तोड़ जवाब दिया। तुम बेइज्जती कर रहे हो हमारी, जुबैदा बीबी ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा। तुम्हारे मुंह से तो जैसे फूल झड़ रहे थे। हाँ, इन्हीं फूलों का हार बनाकर तुम्हारे गले में पहना रही हूं तो कांटे क्यों चुभने लगे? तुमने जो हमारे मुंह पर हमारी लड़की को नापसंद कर दिया, मुंह फाड़ के कह भी दिया, तो क्या मैं जवाब में इज्जत करूंगी तुम्हारी? शर्म तो नहीं आती दूसरों की बेटी के बारे में ऐसी नजरों राय रखते हुए? अपनी बेटियों के तजर्बे कौन सा क्लू पतरा लेडी डायना और मिस वर्ल्ड से मिलते हैं? शक्ल सूरत के मामले में तो तुम्हारी लड़कियां भी सब्र का सबक देती दिखाई देती हैं। पहले इनके रिश्ते कर लो, फिर आना मेरी बेटी को नापसंद करने। यास्मीन को तो शैतान की आंत की तरह हर बात को तूल देने और अगले बंदे की फिरकी घुमाने में मलका हासिल था, लिहाजा अब उसी का मुजाहरा कर रही थी। जुबैदा बीवी तो यहाँ आकर बात करके पछता रही थी। रिश्ते तो मेरी लड़कियों के बहुत हैं, वो तो हम पहले बहू घर लाना चाह रहे थे ताकि तुम सबकी नौकरानी बन के रहे वो आने वाली, और उसके जहे से तुम अपनी ही बेटियों का काम चलाओ, है ना? यास्मीन ने उसकी बात उचकते हुए तेजी से कहा तो वो गुस्से से बोली, आय हाय, तुम तो बहुत ही मुंह फट और बदतमीज औरत हो, इंतहाई बदलिहाज भी। तो तुम क्यों आई यहाँ रिश्ता लेकर? अपने जैसा समझकर ही आई ना? अब अपना आप देखा नहीं जा रहा तो मेरा क्या कसूर? कसूर तो हमारा है कि हम चले आए यहाँ रिश्ता लेकर। जुबैदा बीबी अपना पर्स बगल में दबाते हुए उठते हुए बोली, साथ ही अपने लड़के को कोहनी मारकर उठने का इशारा किया। चलो चलो जाओ और अपने इस लौंडे को कहीं और जाके दिखाओ, शायद कोई अकल से पैदल और आंखों से अंधा इसे अपना दामाद बना ले। तुम बेइज्जती कर रहे हो मेरे लड़के की? जुबैदा बीबी लड़ने वाले अंदाज में बोली। पहल तुमने ही तो की थी मेरी लड़की की बेइज्जती करके, अब अपने लिए बात आई तो बड़ा बुरा लग रहा है। कोई एक खूबी हो तो बता दो, सिवाय इसके कि ये मर्द है अल्लाह के बनाए से, वरना तुमने तो इसे ढंग का इंसान भी ना बनाया। ठीक से पहनना ओढ़ना तक नहीं आता है बेचारे को। जब देखो गली मोहल्ले के बच्चों के साथ गुल्ली डंडा खेल रहा होता है, हालांकि ये इसके काम करने और पैसा कमाने के दिन हैं। अब इससे अंदाजा लगा लो अपने लड़के की बचकाना सोच और गैर जिम्मेदाराना मिजाज और रवैये का। लड़की की भी जिंदगी खराब करेगा शादी करके। पहले इसे नौकरी कराओ, फिर छोकरी लाओ बहू बना के। यास्मीन ने तुर्की बतुर्की टका के जवाब दिया तो वो लाल पीली हो गई। लड़का अलग शर्म से पानी पानी हो रहा था। चल बेटा, यहाँ अपनी दाल नहीं गलने की, तेरे वास्ते लड़कियां बहुत हैं, आई बड़ी मशवरे देने वाली। अपनी कल्लू का ब्याह करा के दिखाओ तो पता चले कि तुम कितने पाने में हो और कामयाब माँ हो। जुबैदा बीबी उसे बातें सुनाई, तंज करती हुई अपने लड़के का बाजू पकड़कर वहां से चली गई। निमो, आरी निमो, पानी पिला मुझे, गुस्से से जल रही हूं। यास्मीन ने वहीं कुर्सी पर ढेर होते हुए निम्रा को आवाज लगाई और निम्रा चंद सेकंड में पानी भरा ग्लास लिए उनके सामने हाजिर हुई। तू रोई है? यास्मीन ने पानी पीते हुए उससे गौर से देखते हुए पूछा तो भीगे लहजे में बोली, इतनी बेइज्जती पे रोना तो आएगा ना माँ, अल्लाह ने मुझे ऐसा बनाया है ना, मैं सांवली हूँ या काली हूँ, मेरे अल्लाह ने बनाया है मुझे। ये लोग कौन होते हैं मुझे नापसंद करने वाले? अरे भाई, किसने हमारी सुघड़ आपा को नापसंद कर दिया, जरा नाम बताओ उसका। इस वक्त तुफैल चचा का मुंजला बेटा कुमैल वहां आया और उसकी बात सुनकर इस्तफसार करने लगा। तुमसे उम्र में 2 साल छोटी हूं मैं, ये आपा आपा मत कहा करो मुझे। निम्रा उसे देखते हुए अपने आंसू साफ करते हुए बोली, आपा तो मैं तुम्हें तुम्हारे सुघड़ अपे सलीके और समझदारी की वजह से कहता हूं, कज़न प्लीज बुरा मत मनाया करो। कुमैल ने हंसकर उससे देखते हुए कहा, मुझे क्या हक है बुरा मनाने का, जिसका जो दिल चाहता है वो कहता है मेरे बारे में। निम्रा रूहानसी होकर बोली तो कुमैल मचल गया। क्या हुआ निम्रा, बताओ उसका नाम जिसकी वजह से तुम्हारी झील सी आंखों में तुग़यानी आई है। नाम जानकर क्या करोगे? अपनी वोकैबुलरी में इजाफा करूंगा, वो शोख लहजे में लापरवाही से बोला। तुम सब एक जैसे हो, निम्रा कहकर बावर्ची खाने में चली गई जहां उसे इफ्तारी की तैयारी करना थी।
ہائے یہ کیا کہہ گئی؟ وہ زیر لب بولا۔ وہ زبیدہ ہے نا؟ یاسمین نے زبان پر پڑا قفل پھر سے کھولا۔ جی ہے تو۔ وہ ان کے سامنے کرسی کھسکا کر بیٹھ گیا۔ آئی تھی ابھی اپنے لونڈے کا رشتہ دیکھنے۔ اچھا، نمو کو تو اس نے دیکھا ہوا ہے، پھر کیا ہوا؟ ناپسند کر گئی اور یاسمین نے ساری بات بتا دی۔ وہ بہت افسوس ہوا تائی جان۔ بس تم افسوس ہی کرتے رہنا، احساس مت کرنا اپنی کزن کا۔ میری نمرا کے سلیقے، سگھڑاپن، تعلیمی قابلیت کے چرچے تو پورے خاندان میں ہے، مگر رشتے کی بات کرتے سب کی زبانوں پر تالے پڑ جاتے ہیں۔ تعریف سے وقتی خوشی مل سکتی ہے، مستقل باعزت ٹھکانہ نصیب نہیں ہوتا دنیا میں۔ اگر رنگت کی سانولی ہے تو کیا ہوا، اللہ نے کچھ سوچ کے ہی اس سے تخلیق کیا ہوگا نا۔ اس میں نمرا کا کیا قصور؟ نہیں، نینان تو حسین ہے، خوبصورت ہے، رشتے نبھانے والی ہے۔ اپنے ہی خاندان والوں کو احساس نہیں ہے کہ اپنی بھانجی بیٹی کو بہو بنا لیں، پتہ نہیں کون سی مس یونیورس لائیں گے اپنے لڑکوں کے واسطے۔ یاسمین حسب عادت بولنا شروع ہوئیں تو بات پہنچا کر ہی دم لیا۔ کمیل ان کی باتوں کا مطلب سمجھ رہا تھا اور الجھ بھی رہا تھا۔ تائی جان آپ پریشان نہ ہوں، نمرا کے لیے بہت شاندار رشتہ آئے گا، انشاءاللہ دنیا رشک کرے گی اس کی قسمت پر۔ کمیل نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا تو وہ فوراً بولیں، تمہارے منہ میں گھی شکر بیٹا؟ میرا روزہ ہے تائی جان، افطار کے بعد جو مرضی کھلا دیں۔ کمیل نے مسکراتے ہوئے کہا تو انہیں ہنسی آ گئی۔ اچھا ٹھیک ہے، افطار کر کے آ جانا، وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ آپ نے آج بھی روزہ نہیں رکھا تائی جان؟ وہ شریر ہوا۔ ہاں نہیں رکھا، روز ہزار جھوٹ سچ بولنا پڑ جاتے ہیں، اب آج کا قصہ ہی دیکھ لو، ایسے میں روزہ رکھ کر بھی نہیں رہ پاتا۔ غصہ کریں، جھوٹ بولیں، بےعزتی کریں، ہنگالی دے دیں تو روزہ تو ٹوٹ گیا نا میرا، جب ہی نہیں رکھتی، اسی دنیا کے منہ جو لگنا پڑتا ہے دن بھر۔ یاسمین نے کیا منطق پیش کی تھی روزہ نہ رکھنے کی کہ کومیل کو ہنسی آ گئی۔ مجھے آپ کی صاف گوئی بہت پسند ہے تائی جان، آپ دوسروں کی طرح نہیں ہیں، ہر بات دل میں رکھ کر پیٹھ پیچھے چگلی کھانے والی، مگر کبھی کبھار تھوڑا سا لحاظ رکھنا چاہیے خود سے جڑے رشتوں کا۔ کومیل سنجیدگی سے بولا۔ ہاں بالکل رکھنا چاہیے لحاظ خود سے جڑے رشتوں کا، یہ سبق تم اپنے اماں بابا اور تایا چچا کو پڑھایا کرو نا۔ رشتوں میں رنگ روپ، پیسہ، معیار، سٹیٹس وہ لوگ دیکھتے ہیں جنہوں نے خود خاندان میں رشتے نہیں جوڑنے ہوتے، ورنہ تو سب سے پہلے خاندان کی لڑکی ہی ذہن میں آتی ہے سب کے۔ لیکن سب کو یہ احساس ہو، اپنے لنگور کے لیے حور کی تلاش نہ ہو۔ یاسمین نے دو ٹوک الفاظ میں بہت سی باتیں کہہ کر کمرے میں چلی گئی۔ وہ خجالت سے سر کھجاتا ہوا مسکرانے لگا۔ باتیں تو 16 آنے کیا 100 آنے درست کہی ہیں یاسمین تائی نے۔ کمیل نے دل میں سوچا اور باورچی خانے کا رخ کیا جہاں نمرا کام میں مصروف تھی۔ انوار الحق اور یاسمین کا تعلق درمیانے طبقے سے تھا۔ نمرا کی ماں ساجدہ کا انتقال نمرا کی پیدائش کے 2 سال بعد یرکان کی وجہ سے ہو گیا تھا، اور جب نمرا 3 سال کی ہوئی تو خاندان والوں نے انوار الحق کی شادی یاسمین سے کرا دی، جو ان کی دور کی رشتہ دار بلقیس خالہ کی بیٹی تھی۔ مزاج کی تیز مگر ذمہ دار خاتون تھیں۔ انہیں اللہ نے ایک بیٹی سمر اور بیٹے اسرار سے نوازا تھا۔ نمرا کے ساتھ ان کا برتاؤ ٹھیک ہی رہا، کبھی بہت زیادہ غصہ کر جاتیں تو بھی بڑے پیار کا مظاہرہ کرتیں۔ انہوں نے نمرا کو لڑکپن سے ہی گھر کے کاموں میں لگا دیا تھا۔ یہ وجہ تھی کہ نمرا کا سگھڑ ہونا لازمی تھا۔ نمرا نے حال ہی میں ایم اے انگلش کیا تھا، سمر فرسٹ ایئر میں تھی اور اسرار میٹرک میں تھا۔ وہ دونوں یاسمین کی طرح گورے چٹے خوبصورت نین نقش کے مالک تھے، جبکہ نمرا کا رنگ پکا سانولا تھا جسے سب کالی رنگت والی ہی کہا کرتے تھے، مگر نمرا کے نین نقش بہت اچھے تھے۔ کالی بڑی چمکدار آنکھیں، لب اور رخسار کی بناوٹ اور اس کی مسکراہٹ اور ہنسی تو بہت ہی دل مو لینے والی تھی۔ موتیوں کی طرح چمکتے سفید دانت، گھنے سلکی سیاہ بال، مناسب قد کاٹ، کوئی بھی کمی نہ تھی، بس رنگت کی وجہ سے مار کھا جاتی تھی ہمیشہ۔ کوئی جوہری ابھی تک نہیں ملا تھا اس گوہرے نایاب کو جو اس کی قدروں قیمت پہچان سکتا۔ انوار الحق کی شہر میں برتنوں کی بڑی دکان تھی، 7 مرلے کا ذاتی مکان تھا، ڈبل سٹوری، گزر بسر اچھی ہو رہی تھی۔ انوار الحق کی 2 بہنیں تھیں جن کے 3 بیٹے اور تینوں کی خاندان سے باہر شادی کی تھی۔ انوار الحق کے 2 بھائی تھے، افتخار الحق اور ابرار الحق۔ ان کا کپڑے کا کاروبار تھا اور ساتھ ساتھ بنگلے بنائے ہوئے تھے۔ افتخار الحق اور شمسا کے 3 بچے تھے، 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا۔
जबकि अबरारुल हक के 5 बच्चे थे, 2 बेटे 3 बेटियां, कुमैल और रुहेल, तानिया, हानिया और सानिया। सानिया की शादी को 3 साल हो गए थे और रुहेल की शादी को भी। तानिया की शादी तय थी, हानिया अभी पढ़ रही थी। कुमैल ने हाल ही में इंजीनियरिंग की डिग्री ली थी और जॉब के लिए अप्लाई कर दिया था। उसकी शानदार तालीमी कैरियर से उम्मीद थी कि वो जल्द किसी अच्छी कंपनी में मुलाजमत हासिल कर लेगा। इफ्तिखारुल हक और सोहरा के तीनों बच्चे अभी कमा रहे थे, पढ़ रहे थे। बेटियों के रिश्ते की वजह से वो भी परेशान थे। खानदान से बाहर ही रिश्ते देख रहे थे अपनी बेटियों के लिए। क्या बन रहा है इफ्तारी में? कुमैल ने चूल्हे पर रखी देगची में झांकते हुए पूछा तो निम्रा ने सुलगते भेगते लहजे में जवाब दिया, मेरा कलेजा। अल्लाह, इतना गुस्सा? वो हंसा। तो क्या ना करो गुस्सा? वो पकोड़ों के लिए कढ़ाई दूसरे चूल्हे पर रखते हुए बोली, करूँ मगर मुझ पर तो ना करो। मैंने तो कुछ नहीं कहा ना, मैं तो तुम्हारा सबसे बड़ा फैन हूँ। अच्छा तो जाकर छत से लटक जाओ, निम्रा ने फौरन जवाब दिया। कोमल का कहकहा बेसाख्ता बुलंद हुआ। निम्रा ने उसकी तरफ देखा। वो दराज कामत, गोरी रंगत और दिलकश नैन नकूश का मालिक था। डार्क ब्राउन हाल बहुत स्टाइलिश से बने हुए थे। डार्क ब्राउन आंखें हर वक्त सुरमे से सजी शरारत और जहानत से भरी रहती थीं। होंठ मुस्कुराते तो मोतियों जैसे दांत सामने वाले के दिल में नक्श हो जाया करते थे। निम्रा की धड़कन एक लम्हे के लिए रुक सी गई थी। उसने बमुश्किल निगाहों को इस गुस्ताखी से बाज रखते हुए ध्यान चूल्हे पर रखी कढ़ाई और देगची की तरफ मबजूल कर लिया था। तुम कहो तो इधर खड़े खड़े हवा झेल सकता हूँ, हाथ वाले सेके से, कुमैल ने पेशकश की। रहने दो, मेरे नसीब में ठंडी हवा लिखी होगी तो पहुंच जाएगी मुझ तक, तुम तकलीफ मत करो। मर्जी है तुम्हारी, वो कंधे उचकाकर बोला। मर्जी सिर्फ अल्लाह की चलती है। जब इस बात पर यकीन रखती हो तो रोती क्यों हो? लोगों के रवैयों, लहजों और बातों को दिल पर क्यों लेती हो? नज़रअंदाज किया करो ना। कुमैल उसकी घनेरी पलकों को देखते हुए बोला तो उसने कुमैल के चेहरे को बगौर देखा और बोली, क्या ये इतना आसान है कुमैल? बार बार एक ही सूरत हाल से गुजरना पड़े तो पाँव जख्मी और दिल छलनी हो ही जाता है। मैं भी इंसान हूँ, मेरे भी जज्बात एहसासात हैं। किसी को क्या हक पहुँचता है कि मेरी इस चीज़ को मेरा ऐब बनाकर मुझे नापसंद कर जाए जिसमें मेरा कोई अमल दखल है ही नहीं? पहले से मालूम होता है कि लड़की सांवली है तो फिर भी चले आते हैं देखने के लिए। इनकार ही करना होता है तो तस्वीर देखकर ही कर दिया करे, घर आकर तज़हीक करना जरूरी होता है क्या? निम्रा ने पकौड़ों का आमेजा चम्मच से मिक्स करते हुए संजीदगी से जवाब दिया। कुमैल को उसकी तकलीफ और दुख का एहसास था और ये भी कि वो दुरुस्त कह रही थी। दरअसल वो लोग चाय, समोसे, शामी कबाब और केक वगैरह खाने की नीयत से आते हैं, पेट भरने के बाद इनकार कर देते हैं। मगर यकीन रखो, ऐसे लोगों के पेट का दर्द भी नहीं जाता। खूबसूरत की तलाश में निकलने वाले आम और अपनी जैसी से भी हाथ धो बैठते हैं या वो हासिल करते हैं जो इन्हें तिगनी का नाच नचाती हैं। कुमैल ने नर्म लहजे में कहा तो वो बस खामोशी से पकौड़े तलने लगी। कुमैल उसे बगौर देखता रहा। कितनी कशिश थी उसके चेहरे पे। वो हर लिहाज से खूबसीरत थी। अगर उसकी रंगत को वजह न बनाया जाए हुस्न में कमी की तो वो एक आइडियल लड़की थी हर एतबार से। हुस्न को अदा नहीं, हया मुनफरिद और पुरकशिश बनाती है। कुमैल ने निम्रा को देखते हुए दिल में सोचा और खामोशी से वहां से चला आया। कुमैल, क्या बातें कर रहा था तुमसे? यास्मीन ने निम्रा से इफ्तार के बाद सवाल किया तो उसने जाए नमाज बिछाते हुए कदरे हैरत से उन्हें देखते हुए जवाब दिया, कुछ खास नहीं, वही पुरानी बातें कि लोगों की बातों और रवैयों को नज़रअंदाज कर दिया करो, अल्लाह ताला सब अच्छा करेंगे वगैरह वगैरह। बस बातें बनवा लो इनसे, अमल करते जान जाती है, नज़रअंदाज भी करने में माहिर है, कहे सुने का कोई असर ही नहीं होता। बेशर्म होके सुना भी दिया था कि खानदान वालों को एहसास नहीं है बेटों का। बाहर से लड़कियां ब्याह कर ला रहे हैं, अपने घर की बेटी का अच्छा नहीं सोचेंगे। यास्मीन तो फिर से नॉन स्टॉप बोले चली गई। निम्रा भी उदास हो गई मगर पुरुमीद लहजे में संजीदगी से गोया हुई। अम्मी, आप परेशान न हो, जिस अल्लाह ने मुझे पैदा किया है ना, उसने मेरा नसीब भी लिखा है। यकीनन मेरे लिए बेहतरीन जोड़ बनाएगा वो। उसे तो काला रंग महबूब है ना, वो उस रंग की लाज जरूर रखेगा। गिलाफे काबा स्याह रंग का है, वहां जाने वालों के और जाकर मांगने वालों के बख्त रोशन कर देता है वो काली कमली वाला रब। तो भला मेरा नसीब सियाह कैसे हो सकता? मुझे यकीन है
मेरी किस्मत का सितारा जरूर चमकेगा। मेरा वक्त बहुत रोशन होगा, इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह तुम्हारे यकीन को अल्लाह और मजबूती अता करे हकीकत बनाकर। यास्मीन ने दिल से दुआ दी। आमीन, निम्रा ने कहा और मुस्कुराते हुए नमाज की अदायगी के लिए खड़ी हो गई। मैं तो सोच रही हूँ तानिया के साथ कुमेल की शादी भी कर दें, एक साथ 2 फर्ज अदा हो जाएंगे। जरीन बेगम ने इब्रारुल हक से बात शुरू की। वो और कुमेल तरावी पढ़कर घर आए थे और चाय पी रहे थे, साथ ही टीवी पर न्यूज़ चैनल भी देख रहे थे। ख्याल तो अच्छा है, मगर इतनी जल्दी लड़के कहाँ ढूंढेंगे? इब्रारुल हक ने चाय का घूंट भरकर कहा तो कोमेल को यास्मीन की बातें याद आने लगीं। वो पिछले 3 दिन से इनकी बातों को ही सोच रहा था। यास्मीन और अनवारुल हक परेशान थे निम्रा की शादी के हवाले से, ये वो भी जानता था। निम्रा 20 की होने वाली थी और अभी तक उसकी शादी तय नहीं हो पाई थी। जो भी रिश्ता देखने आते थे वो निम्रा की रंगत की वजह से इनकार कर जाते थे। 1-2 लड़कियां हैं मेरी नज़र में, जरीन बेगम बोली। अम्मी खानदान में भी नज़र दौड़ा लें, लड़की आसपास ही मिल जाएगी। खानदान से बाहर रूहेल भाई की शादी कर ली है ना, कैसे वो भाई को लेकर अलग हो गई? खानदान की लड़की को कम से कम रिश्तों का, अपनों का लिहाज तो होगा और ना रोज रोज की चक होगी। कोमेल ने उन्हें देखते हुए संजीदगी से कहा। कुमेल ठीक कह रहा है, अबरारुल हक बोले। खैर ये इस बात की भी 100% गारंटी तो नहीं है कि खानदान की लड़की खानदान के रिश्तों को जोड़े रखेगी। आजकल की लड़कियां बहुत तेज तर्रार होती हैं, जरीन बेगम ने चाय पीते हुए कहा। बस फिर तो मैं शादी नहीं कर रहा, और लड़कियां ऐसी ही होती हैं, कम ज्यादा तेज तर्रार भी। ये तो किस्मत पे है कि किसके हिस्से में कैसी शरीके हयात आती है। कुमेल ने अपनी चाय खत्म करते हुए जवाब दिया। बेटा तुम रुहेल की तरह कोई लड़की पसंद कर लो, हमारी मुश्किल आसान हो जाएगी, अबरारुल हक ने उसे इजाजत देते हुए कहा। मैं जिस लड़की से शादी करने के लिए कहूंगा आप वहां मेरी शादी करा देंगे? कुमेल ने उनसे यकीन दहानी चाही। इसका मतलब है कि ये लड़की पसंद किए बैठा है और हमें बेवकूफ़ बना रहा है। जरीन बेगम ने कुमेल की बातों से नतीजा अक्स करते हुए कहा तो कुमेल हैरानगी से बोला, अम्मी ये क्या कह रही हैं आप? मेरी शादी की बात आपने शुरू की है। अगर मुझे कोई लड़की पसंद होती तो मैं आपसे खुद बात कर लेता। इसमें बेवकूफ़ बनाने वाली तो कोई बात ही नहीं है। अजीब बातें करती हैं आप, मुझे नहीं करनी शादी। ऐसी सोच और बातें ही घर में झगड़े का सबब बनती हैं, और मैं रुहेल भाई की शादी के बाद के सारे झगड़ों से वाकिफ हूँ। सास बहू के झगड़ों में मर्द रगड़े जाते हैं, अलग हो जाएं तो भी बुरे, ना हो तब भी कमज़ोर और बुज़दिल के अलक़ाबात से नवाजा जाता है उन्हें। मैं अपनी ज़िंदगी में ये सब नहीं चाहता। इंसान सुकून और खुशी के लिए शादी करता है, न कि बेसुकूनी और बदमज़गी के लिए। कुमेल ने निहायत 2 टोक और साफ को लहजे में बात मुकम्मल की और वहां से उठकर चला गया। जरीन बेगम और इब्रारुल हक को हैरत हो रही थी। कुमेल जैसा हंसे हंसाने वाला शख्स एकदम से इतना संजीदा होकर अच्छा खासा लेक्चर दे गया था। हैं? कुमेल को क्या हुआ? पहले तो कभी ऐसे नहीं बोला। मुझे नहीं पता था ये घर के हर मामले को इतना गहराई से देखता है। जरीन बेगम हैरानी से पुर लहजे में शौहर से मुखातिब हुई तो वो धीरे से हंस दिए। मुझे यकीन है कि वो जिस लड़की को अपनी बीवी बनाएगा वो इस घर को जन्नत बना देगी। इब्रारुल हक मुस्कुराते हुए बोले। तो क्या मैंने घर को दोज़ख बना रखा है? जरीन बेगम को आग ही लग गई थी उनकी इस बात से। मैंने ये तो नहीं कहा बेगम, वो मुस्कुराए। आपकी कहने का मतलब तो यही था ना? वो रूहान सी हुई। आप अपनी मर्जी के मतलब निकालती हैं हर बात से, इसलिए तो दूसरा आपको गलत लगता है और घर में झगड़ा होता है, घर का माहौल खराब होता है, जो बिल्कुल दुरुस्त नहीं। बेगम साहिबा जरा सोचिए, गौर कीजिए। इस मुबारक महीने में अपनी इस्लाह कीजिए, अपने मिजाज, सोच और रवैयों में मस्बत तब्दीली लाएं, ताकि सही मानों में माह रमज़ान का हक अदा हो सके और आप इसकी रहमतों, बरकतों और नेमतों से फैज़याब हो सकें। वरना मनफी फ़िक्र ख्याल और अमल के साथ रोज़ा नहीं, फाका ज़रूर करेंगी आप। रोज़े की असल रूह अपनी मैं और अना को मार करके ही हासिल की जा सकती है। इब्रारुल हक ने भी मौका गनीमत जानकर दिल की बात उनके गोश गुजार कर दी और सोने की गर्ज से अपने कमरे का रुख किया। कुमेल कई दिन बाद आ जाया था। अनवारुल हक के घर सुबह के 10:15 बज रहे थे। निम्रा फाइल और अपना शोल्डर बैग उठाए कहीं जाने के लिए तैयार खड़ी थी। वो अपनी बाइक सहन में खड़ी करता उसके करीब आया। कहाँ जाने की तैयारी है? कुमेल ने पीले और कथई रंग के सूट में मलबूस निम्रा को अपनी निगाहों की गिरफ्त में लेते हुए पूछा। तुम्हें क्यों बताऊं? वो रुखाई से बोली।
बता दो ना, क्या पता मुझे बताने से तुम्हारा भला हो जाए। अच्छा वाकई? निम्रा ने हैरान होने की अदाकारी की। हाँ, मैं लिफ्ट दे दूंगा, वो बोला। क्यों? इस शहर में रिक्शे टैक्सी चलना बंद हो गए हैं या सब हड़ताल पर चले गए हैं जो मैं मिस्टर कुमेल इब्रार की लिफ्ट लेना कबूल कर लूं? निम्रा का लहजा तंजिया और अंदाज गैरत जताता हुआ सा था। न जाने क्यों कुमेल का दिल बुझ सा गया उसके इस रवैये पर। नहीं, मगर मैं तुम्हें छोड़ तो सकता हूं जहां कहो। तुमने मुझे अपनाया ही कब है जो छोड़ोगे? निम्रा बड़बड़ाई। कुमेल के कान खड़े थे, उसकी सरगोशी को भी सुन चुके थे। क्या कहा तुमने? उसने अनजान बनकर पूछा। कुछ नहीं, मैं तुम्हारे साथ बाइक पर नहीं बैठ सकती। क्यों? हम कजिन्स हैं यार। हम नामहरम भी हैं कुमेल, और दो नामहरम मर्द औरत की मोटरसाइकिल जैसी सवारी पर एक साथ बैठने पर मौलवी बाद में और मोहल्ले वाले पहले फतवे लगाएंगे। निम्रा ने चादर ओढ़ते हुए जवाब दिया। हद है निम्रा, किस दौर में जी रही हो? यहां सबको पता है कि हम कजन हैं। कुमेल हंसकर बोला। लोग बात का बतंगड़ बनाने का बहाना ढूंढते हैं, और मैं किसी को ये मौका नहीं देना चाहती। अभी तो ये लोग मुझे सूरत और रंगत के ताने देते हैं। मैं नहीं चाहती कि मेरे किरदार को भी सया कह दें, दागदार बना दें। लोगों की सिर्फ जबान हिलती है किसी को बदकिरदार और ऐबदार कहने में, जबकि उस इंसान की पूरी दुनिया हिला के रख देती हैं ऐसी बातें, तहस नहस कर देती हैं उसकी जिंदगी को। लिहाजा बेहतर है कि सोच समझ कर हर कदम उठाया जाए। निम्रा ने उसे सपाट तेज लहजे में खरा खरा जवाब देकर मुतासिर किया। उफ, मार डाला, तुम्हारा ये किलर एटीट्यूड तो अच्छे खासे बंदे को हिला कर रख दे। कुमेल ने अपने दिल पर हाथ रखकर उसे देखते हुए मुस्कुराकर कहा। तुम आज इतनी सवेरे कैसे आ गए? जॉब पर नहीं गए? निम्रा ने बात बदलते हुए सवाल किया। नहीं, पता नहीं क्यों, बस सीधा यहाँ चला आया बिल जमा कराने के बाद। अब तो बता दो, तुम ये फाइल उठाए कहाँ जा रही हो? प्राइवेट कॉलेज में एक सीट खाली है इंग्लिश लेक्चरार की, बस वही इंटरव्यू देने जा रही हूँ। किस्मत आजमाने में क्या हर्ज है? निम्रा ने संजीदगी से बताया। गुड, चलो मैं ड्रॉप कर देता हूँ। फिर वही बात, इतनी लंबी चौड़ी तकरीर का कोई असर नहीं हुआ तुम पर? निम्रा ने उसे घूर कर कहा। है, नहीं हुआ। रिक्शे टैक्सी में नामहरम मर्द के साथ जा सकती हो, मेरे साथ नहीं जा सकती? वो नाराज लहजे में बोला। हाँ, नहीं जा सकती, वो अटल लहजे में बोली। चलो ना, देर नहीं हो रही तुम्हें? तभी यास्मीन वहां आ गई और निम्रा से कहने लगी। अम्मी, टैक्सी आ गई है, जा रही हूं मैं। अल्लाह हाफिज। वो ये कहकर गेट की जानिब बढ़ गई। मैं भी साथ चलूंगा। कौमेल दौड़कर उसके बराबर आया। कब तक? निम्रा का सवाल बेसाख्ता था। जब तक है जान, वो मुस्कुराते हुए बोला। ज्यादा फिल्मी होने की जरूरत नहीं, निम्रा ने लताड़ा। तौबा है नमो, थानेदारनी बनी रहती हो मेरे लिए तुम। हाँ, तो अपनी हरकतें और बातें चोरों वाली मत रखो। क्या मतलब? वो दोनों गेट से बाहर आ गए जहां टैक्सी भी पहुंच गई जो निम्रा ने कॉल करके मंगवाई थी। कुछ नहीं, खामोशी से टैक्सी में बैठो। अगर बोलते रहना है तो घर रुको, अम्मी से गपशप लगा लेना। वो कहते हुए टैक्सी का दरवाजा खोल चुकी थी। नहीं, मुझे गपशप तुमसे करनी है, तुम कॉलेज इंटरव्यू से फारिग हो जाओ पहले। वो भी दूसरी जानिब से दरवाजा खोलकर गाड़ी में बैठ गया। आखिर मेरे साथ जाने का मकसद? निम्रा ने उसे देखते हुए पूछा। वो चादर से नकाब कर चुकी थी। कॉलेज जा रही हो ना, वहां लड़कियां भी होंगी। बड़े दिनों से कोई खिलता चेहरा, महताब चेहरा नहीं देखा, तो सोचा इसी बहाने आज जियारत हो जाएगी कुछ चांद चेहरों की। वो शोक शरीर लहजे में बोला। टैक्सी स्टार्ट होकर तारकोल की तवील सड़क पर रवां-दवां थी। रोजे में ऐसी बातें करते शर्म नहीं आ रही? निम्रा ने बमुश्किल अपनी हंसी रोककर कहा तो वो हंस पड़ा। लो, अल्लाह की बनाई खूबसूरत मखलूक को देखने में कैसी शर्म? खूबसूरत तो तुम भी बहुत हो, कहीं तुम्हें किसी लड़की की नजर ना लग जाए। निम्रा ने धीमी आवाज में कहा तो वो फौरन बोला। मुझे नजर नहीं लगेगी। वो क्यों? निम्रा ने इसके हसीन चेहरे को देखा। भाई, तुम हो ना मेरे साथ नजर बट्टू के तौर पर। कुमेल ने बेइख्तियारी के आलम में कह दिया और फौरन ही उसे अपने जुमले की संगीनी का एहसास भी हो गया था। उसने होंठ दांतों तले दबाए और एक हाथ से अपने सर को पीटा। हाँ, सही कहा तुमने, मेरे होते हुए तुम्हें किसी की नजर नहीं लग सकती। निम्रा ने नॉर्मल लहजे में जवाब दिया। दिल को जो चोट पड़ी थी वो इसकी तकलीफ को कुमेल से कहकर रोकर या जताकर जाहिरी नहीं करना चाहती थी। वो हकीकत को कबूल कर चुकी थी।
اس کے لیے لوگوں کی طنز یا باتیں اور تمسخر اڑاتے جملے نئے تو نہیں تھے، مگر کمیل کا ایسا کہنا واقعی اس کے دل کو دکھ سے بھر گیا تھا۔ شاید اس لیے کہ کمیل کے لیے اس کا دل نرم گوشہ رکھتا تھا۔ وہ تھا اتنا ہینڈسم کہ کوئی بھی لڑکی اس کے بارے میں سوچنے اور خواب دیکھنے پر مجبور ہو سکتی تھی۔ یہ تو نمرا انوار تھی، محبت کی مٹی سے گندی، پیار کے پانی سے سیراب دل کی مالک۔ آئی ایم سوری نمرا، ریئلی سوری، میں تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا، بس بے دہانی میں زبان پھسل گئی، پلیز معاف کر دو، کمیل نے ندامت آمیز لہجے میں التجا کرتے ہوئے کہا۔ کر دیا معاف، اب جاؤ پلیز، نمرا نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ ٹیکسی کالج کے قریب پہنچ چکی تھی۔ نمرا اپنی فائل سنبھالتی ٹیکسی سے نیچے اتری اور کالج کا گیٹ عبور کر گئی۔ کومل میں طویل اور گہرا سانس لبوں سے خارج کیا تھا۔ نمرا میں کیا کمی ہے جو لوگ اسے رد کر جاتے ہیں؟ گوری رنگت کیا صاف دل، اجلے کردار اور شفاف نظروں کی ضمانت ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ نمرا اعلیٰ تعلیم یافتہ، سلجھی ہوئی، خوب سیرت اور سگھڑ لڑکی ہے۔ کیا اس کی ان خوبیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ وہ اپنی گہری سانولی رنگت کی وجہ سے بن بیاہی بیٹھی رہے گی ماں باپ کی چوکھٹ پر؟ یاسمین تائی کا کہنا بھی بجا ہے کہ ہم سگے رشتے دار اور ایک خاندان کے ہو کر بھی ان کی نمرا کا ہاتھ نہیں مانگ رہے تو باہر کے لوگوں سے کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ کہتے ہیں کہ رات کی سیاہی بہت سے عیب چھپا لیتی ہے، مگر یہاں نمرا کی رنگت نے اس کی ساری خوبیوں پر پردہ ڈال دیا تھا۔ کسی کو اس کے دل کی روشنی اور اچھائی دکھائی کیوں نہیں دیتی؟ اسے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا ہے، بھلا وہ اپنی تخلیق میں کوئی کمی، کوئی نقص چھوڑ سکتا ہے؟ بالکل نہیں۔ یہ ہم انسان ہی ہیں جو اللہ کی بنائی مخلوق میں بھی عیب نکالتے ہیں، اسے طنز و تمسخر کا نشانہ بناتے ہیں۔ کمیل کالج کے قریب ہی پارک میں بینچ پر بیٹھا سوچ رہا تھا۔ اس کے دل و دماغ میں سوال جواب جاری تھے۔ کمیل ابرار، تم بھی تو انہی لوگوں میں شامل ہو جو نمرا کی تمام تر خوبیوں کے باوجود اسے اس کی رنگت کی وجہ سے اپنانے کا نہیں سوچ رہے۔ اس کے دماغ نے اسے آئینہ دکھایا۔ میں نے تو شادی کا سوچا ہی نہیں تھا ابھی تک، امی نے ذکر کیا ہے تو مجھے نمرا کا خیال آ رہا ہے۔ وہ زیر لب بولا۔ خیال آ رہا ہے تو اس خیال کو عملی شکل دو نا، کہیں تم یہ تو نہیں سوچ رہے کہ وہ تمہارے ساتھ جچے گی نہیں؟ تم گورے چتے وجی مرد ہو اور وہ بیچاری دلکش نین نقش رکھنے کے باوجود پکی سانولی ہے تو لوگ کیا کہیں گے؟ دماغ نے اگلا سوال اٹھایا۔ لوگ تو کچھ نہ کچھ کہتے ہی رہتے ہیں، لوگوں کی باتوں پر کان دھریں گے تو اپنوں کی زندگیوں کو خوشیوں سے نہیں بھر سکیں گے، اور میں نمرا کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اس کا رونا مجھے اچھا نہیں لگتا۔ کیا کسی انسان کی ہزار خوبیوں کو نظر انداز کر کے اس کی صرف ایک کمی یا خامی کی وجہ سے اسے ٹھکرا دینا چاہیے؟ دل نے سوال کیا۔ نہیں، وہ باآواز بولا۔ کمیل؟ نمرا کی آواز نے اس کی سماعتوں میں پھول کھلا دیے تھے۔ کیسا نشین لہجہ تھا، مترنم آواز تھی نمرا کی۔ وہ چونک کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور مڑ کر دیکھا، وہ نقاب کیے فائل کے بغیر کھڑی تھی۔ ہاں، ہو گیا انٹرویو؟ کمیل نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہو گیا، فائل رکھ لی ہے انہوں نے، 2-3 روز میں کال کر کے بتا دیں گے مجھے اپنا جواب، اس نے جواب دیا۔ اچھا، یہ تمہیں جاب کرنے کا خیال کیوں آ گیا اچانک؟ اچانک تو نہیں آیا، بہت دنوں سے، بلکہ 1 سال سے سوچ رہی تھی۔ امی منع کر دیا کرتی تھیں کہ کیا ضرورت ہے، شادی کر کے اپنا گھر بساؤ۔ اب شادی تو ہو نہیں رہی تو اپنی ڈگری ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچایا جائے اور اپنا خرچ بھی خود اٹھانے کے قابل ہوا جائے۔ بقول امی کے میری ملازمت دیکھ کر لوگ میری رنگت کو نظر انداز کرتے ہوئے مجھے اپنی بہو بیوی بنانے کے لیے آمادہ ہو سکتے ہیں۔ اسی خیال سے انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا۔ ابو نے بھی امی کی بات پر خاموشی اختیار کر لی تھی، سو میں بے فکری سے جاب کے اشتہارات دیکھتی رہی اور آج یہاں انٹرویو کے لیے آ گئی۔ اللہ کرے مل جائے جاب۔ میری تعلیم اور قابلیت سے تو وہ متاثر دکھائی دے رہے تھے۔ نمرا نے اسے دیکھتے ہوئے سچی کھری حقیقت پر مبنی وجوہات اس کے سامنے پیش کر دیے۔ اچھا کیا، مگر تم نا امید مت ہو، انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری شادی جلد ہوگی اور بہت شاندار انسان سے ہوگی۔ کمیل نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے پرسوچ لہجے میں جواب دیا۔ اچھا، اور یہ شاندار انسان آئے گا کہاں سے؟ وہ ہنس کر بولی۔ جہاں سے تم آئی ہو۔ چھوڑو، میں اب اپنی شادی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں چاہتی، میں نے سوچا ہے میں CSS کروں گی۔ وہ مسکرا کر سنجیدگی سے بولی تو کومیل کو بہت حیرت ہوئی اس کے ارادے جان کر۔ تم واقعی سنجیدہ ہو؟ کومیل نے رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ بے حد سنجیدہ ہوں، وہ پر اعتماد لہجے میں بولی۔ اور اگر تمہاری شادی ہو جائے تو بھی CSS کرو گی؟
ہاں بالکل، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میرا شوہر مجھے کم صورت ہونے کے تانے دے. جب میں کامیاب ہوں گی، اچھا کما رہی ہوں گی، تو میری یہ کمی کسی کو کھٹکے گی نہیں. یہ دنیا والے بڑے خود غرض ہیں. مجھ جیسی لڑکی کو کوئی خدا ترسی میں یا صرف میری خوبیوں کی وجہ سے تو اپنائے گا نہیں. کوئی فائدہ نظر آئے گا تو اپنائے گا نا. نمرا نے نہایت سنجیدہ اور صاف گو لہجے میں جواب دیا. وہ اس کی دور اندیشی اور سمجھداری کا معترف ہو گیا تھا. ہر مرد ایسا نہیں سوچتا. ہو سکتا ہے کسی کو تم اپنی خوبیوں کی وجہ سے پسند آ جاؤ اور تمہاری یہ سیاہی مائل رنگت اس کے لیے کوئی معنی ہی نہ رکھتی ہو. کمیل اسے دیکھتے ہوئے بولا. میری خوبیوں کا پتہ ایسے ہوگا جو مجھے جانتا ہے. کسی غیر کو کیا تھا کہ میں کتنی گنوں والی ہوں، اور اگر ایسا ہوا تو یقیناً وہ میرے اللہ کا فیصلہ اور انعام ہوگا میرے لیے. وہ دھیرے کی ہنس کر بولی تو کمیل نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا. تم یہاں کیوں بیٹھے تھے، گھر کیوں نہیں گئے؟ معلوم نہیں. وہ اس کے سراپے پر اچھتی نگاہ ڈال کر بولا تو اس نے قدرے تحیر سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا بات ہے، آج تمہارا دل دماغ کہاں ہے؟ تمہارے تعاقب میں. وہ بے اختیار بولا. میں کوئی چور ہوں؟ وہ مسکرائی. ایسی ویسی دن دہاڑے چوری کرتی ہو، بلکہ ڈاکہ ڈالتی ہو. کمیل کی زو مانی باتیں نمرا کو الجھا رہی تھیں. تمہیں یقیناً روزہ لگ رہا ہے، اس لیے بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو. شاباش، گھر جاؤ، آرام کرو. نمرا نے سڑک کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے کہا. وہ بھی اس کے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگا تھا. ضروری کام کرنا ہے، گھر جا کر بائک تمہارے گھر کھڑی ہے میری. پہلے وہاں چلے، میں رکشہ روکتا ہوں. کمیل نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے ہاتھ کا اشارہ دیا. دور سے آتا ہوا رکشہ ان کے قریب آ کر رک گیا. کمیل نے رکشے والے کو پتہ سمجھا کر کرایہ طے کیا اور نمرا کو بیٹھنے کا اشارہ کیا. وہ رکشے میں بیٹھ گئی. کمیل بھی دوسری جانب سے اس کے برابر بیٹھ گیا اور رکشہ نمرا کے گھر کی جانب سفر کرنے لگا تھا. امی ابو، میں شادی کے لیے تیار ہوں اور میں نے لڑکی بھی پسند کر لی ہے. استار کے دوران کمیل نے بات کا آغاز کیا تو سب نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا. ابرار الحق مسکرانے لگے. دیکھا، میں نہ کہتی تھی کہ اس نے لڑکی پسند کر رکھی ہے، تب مانا نہیں، اب 4 دن میں شادی کے لیے بھی مان گیا اور لڑکی بھی پسند کر لی. واہ بھائی واہ، ہمیں بے وقوف سمجھ رکھا ہے. زرین بیگم اپنے مخصوص تیز اور بدگمان لہجے میں گویا ہوئیں. زرین بیگم، کبھی تو اچھا اور مثبت بھی سوچ لیا کرو، اور وہ اپنی پسند بتا رہا ہے، چھپا نہیں رہا جو اتنا بھڑک رہی ہو. زندگی اس نے گزارنی ہے، اگر اس کی من پسند لڑکی سے شادی کر دیں گے ہم تو کیا حرج ہے؟ ابرار الحق نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا. کمیل پہلے ہی ان کی باتوں سے بدمزہ ہو گیا تھا. خاموشی سے افطاری کر رہا تھا. تانیہ اور ہانیہ بھی خوش ہونے نہ ہونے کے درمیان معلق تھیں. اچھا تو ذرا میں بھی تو سنوں، کیا پسند کیا ہے ہمارے شہزادے نے؟ کون ہے وہ لڑکی؟ نام کیا ہے اس کا؟ زرین بیگم کا چہرہ اور لہجہ غصے کے تاثرات لیے ہوئے تھا. انوار تایا کی بیٹی نمرا، کمیل نے سنجیدگی سے کہا. ان چاروں کے منہ حیرت سے کھلے رہ گئے. زرین بیگم کو تو 1000 وولٹ کا کرنٹ لگا تھا. کیا کہا؟ وہ کلموں ہی تمہاری پسند؟ ارے وہ پسند کرنے کے لائق ہے کیا؟ زرین بیگم کے لہجے اور الفاظ میں نفرت ہی نفرت تھی نمرا کے لیے. کمیل کو شدید افسوس ہوا. میری پسند نمرا ہی ہے اور یہ فائنل ہے. جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، آپ تو اکثر نمرا کے سلیقے، سگھڑاپے کے حسن اخلاق کے گن گایا کرتی ہیں، پھر اسے بہو بنانے میں اعتراض کیوں؟ کمیل نے سنجیدہ لہجے میں انہیں یاد دلاتے ہوئے استفسار کیا. تمہارا اس کا کوئی جوڑ نہیں ہے. اس کلو پری نے ضرور کالا جادو کرایا ہے تم پر، جبھی تو ایسا ہمکانہ فیصلہ کیا ہے تم نے. زرین بیگم سخت اور متنفر لہجے میں بولی. وہ سب مضطرب ہو گئے. اللہ کا خوف کرو زرین بیگم، اس مبارک مہینے میں بھی تم اپنی منفی سوچ کو مثبت نہیں بنا سکی تو تمہارے روزوں نمازوں کا کیا فائدہ؟ میں کومیل کے فیصلے سے بہت خوش ہوں. آخر کومیل ہماری بھتیجی ہے، خون ہے ہمارا. میں تو دل سے چاہتا تھا کہ اس بچی کو اپنی بہو بناؤں، مگر تم سب کے خیالات سے واقف تھا، اس لیے خاموش رہا. اب جب کہ کومیل نے خود اپنی پسندیدگی ظاہر کر دی ہے تو ہم کل ہی جائیں گے نمرا کا رشتہ مانگنے، اور کوئی بات نہیں ہوگی. ابرار الحق نے 2 ٹوک اور فیصلہ کن لہجے میں کہا تو وہ بیچ و تاب کھانے لگیں. میرا اتنا خوب رو بیٹا ایک کالی لڑکی سے شادی کرے گا؟ لوگ مذاق اڑائیں گے ہمارا. لوگ اگر اللہ کی تخلیق کا مذاق اڑائیں گے تو گناہ کمائیں گے. تم اپنی سوچ اور رویہ درست کرو بیگم. نمرا نہ تو اپنی مرضی اور خواہش پر سانولی رنگت کے ساتھ پیدا ہوتی ہے، نہ ہی اس کے ماں باپ کی تمنا پر اس کا رنگ گہرا سانولا ہے. یہ تو پروردگار کی مرضی کے رنگ ہیں، جنہیں ہم خوشی سے قبول کر لیں گے تو ہر طرف بہار آ جائے گی، دھنک پھیل جائے گی. اور کمیل کو پرواہ نہیں ہے کہ لوگ تمسخر اڑائیں گے. پھر تم کیوں اتنا پریشان ہو رہی ہو؟
تم تو قابل تعریف اور مہان ساس اور عورت کہلاؤگی کہ اپنے خاندان کی بچی کو اپنائیت اور محبت سے بہو بنایا، اس کی رنگت کو مسئلہ نہیں بنایا۔ پورا خاندان اور محلہ تمہارے ظرف اور اعلیٰ سوچ و خیال کی داد دے گا، ہر طرف تمہاری اچھائی کے ڈنکے بجیں گے اور تم مثال بن جاؤ گی سب کے لیے۔ ان سب باتوں سے بڑھ کر یہ کہ اللہ تعالیٰ تم سے کتنے خوش ہوں گے، اس بات کا تمہیں اندازہ ہی نہیں ہے زرین بیگم۔ تم اپنی دنیا ہی نہیں آخرت بھی سنوار لوگی نمرا کو محبت اور عزت سے اپنی بہو بنا کر۔ ایک بار سچے دل سے رمضان کے مفہوم اور اللہ کے حکم کو سمجھنے کی کوشش تو کرو۔ یہی اصل روح ہے، دوسرے کا احساس خیال کرنا اور سے رشتے مضبوط رکھنا، ورنہ روزہ کوئی سموسے پکوڑے کھانے اور افطار پارٹیوں میں جانے کا نام تھوڑی ہے۔ ابرار الحق نے نرم مگر سنجیدہ لہجے میں انہیں سمجھایا اور ان کو سمجھ بھی آ گیا۔ لوگوں کی نظروں میں اعلیٰ ظرف بن کر ابھرنا، واہ واہ سمیٹنا بھلا کسے برا لگ سکتا ہے؟ جب ہی وہ نارمل ہو کر بولیں، ٹھیک ہے پھر چلتے ہیں کل شام کو امیل کا رشتہ لے کر انوار بھائی صاحب کے گھر۔ یہو! کومیل اور ہانیہ نے خوشی سے نعرہ لگایا۔ تھینک یو امی۔ کومیل اٹھ کر ان کے گلے لگ گیا۔ جیتے رہو خوش رہو، زرین بیگم نے اس کی پیٹھ تھپ کی اور ابرار الحق نے ہنسے ہوئے بڑے بھائی انوار حق کا نمبر ملایا تھا۔ یاسمین، کل بہت اچھا سا اہتمام کر لینا افطار پر، ابرار میاں آ رہے ہیں اپنی فیملی کے ہمراہ۔ ابرار الحق کا فون سننے کے بعد انہیں دیکھتے ہوئے کہا، خیر کی خبر لا رہے ہیں نا؟ ہاں مجھے لگ رہا ہے کوئی خاص بات ہے، وہ بہت خوش لگ رہے تھے۔ کہیں کومیل کا رشتہ تو طے نہیں کر دیا انہوں نے؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ کومیل کا رشتہ طے کرنے ہی آ رہے ہوں یہاں، مجھے ایسا محسوس ہوا، اب اللہ بہتر جانے۔ زرین بھابی کے مزاج نہیں ملتے، وہ یہاں رشتہ کرنے آ ہی نہ جائیں، پتہ نہیں ہماری نمو کا نصیب کب کھلے گا۔ یاسمین نے سنجیدگی سے کہا تو وہ سونے کے لیے لیٹتے ہوئے بولے، انشاءاللہ جلد کھلے گا، وہ بے خبر نہیں ہے نہ ہم سے نہ اس پریشانی سے، بس تم دعا کرتی رہو اور کل کے لیے شاندار اہتمام کر لینا۔ جو سامان منگوانا ہو صبح لسٹ بنا کر دے دینا، لا دوں گا۔ ٹھیک ہے، یاسمین تھکے ہوئے لہجے میں بولی اور الارم کلاک آن کر کے خود بھی سونے کے لیے لیٹ گئی تھیں۔ ہیلو نمرا انوار، کیا ہو رہا ہے؟ کومیل اگلے دن افطار سے گھنٹہ پہلے انوار ہاؤس پہنچ گیا تھا۔ نمرا باورچی خانے میں افطاری کی تیاری میں مصروف تھی کہ وہ سیدھا وہیں چلا آیا۔ افطاری کی تیاری ہو رہی ہے، تم بتاؤ اپنے گھر میں دل نہیں لگتا تمہارا جو ہر دوسرے دن یہاں حاضری دینے پہنچ جاتے ہو؟ نمرا نے اس کے وجیح سراپے کو ایک نظر دیکھ کر دوبارہ اپنے کام میں مشغول ہوتے ہوئے استفسار کیا۔ وہ ہنس پڑا۔ نمرا نے دیکھا بلو شرٹ اور گرے جینز کی پینٹ میں سیاہ بوٹ پہنے وہ بے حد دلکش لگ رہا تھا۔ تمہیں میرے کیا یہاں حاضری دینے سے کو مسئلہ ہے؟ مسئلہ مجھے نہیں ہے، مسئلہ تمہیں ہے، اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ نمرا نے دہی بڑوں کا باؤل فریج میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ افطار کے بعد بتاؤں گا اپنا مسئلہ اور حل لے کر ہی جاؤں گا یہاں سے، وہ مسکراتے ہوئے معنی خیز لہجے میں بولا۔ نمرا کے علم میں نہیں تھا کہ کومیل کی فیملی افطار پر آ رہی ہے۔ یاسمین نے اسے یہی کہا تھا کہ شام کو تمہارے ابو کے جاننے والے آ رہے ہیں، لہٰذا افطاری بہت اچھی اور مزیدار سی تیار کرے۔ یعنی آج بھی تم روزہ یہاں کھولو گے؟ وہ مسکرائی۔ ہاں تو میرے تایا کا گھر ہے اور روزہ کھلوانے کا ثواب ملے گا تمہیں ڈھیر سارا، کوئی مفت میں تھوڑی نہ کھولوں گا۔ تم اور تمہاری باتیں۔ وہ ہنستی، موتیوں کی طرح سفید دان چمکے تھے جو اس کے حسن کی کشش کو دو آتشا کر گئے تھے۔ گہری ساملی رنگت میں بلا کی کشش تھی۔ کومیل کو اب سمجھ آ رہا تھا کہ وہ کیوں دوڑ دوڑ کر انوار ہاؤس آیا کرتا تھا۔ یہ نمرا کے وجود کی کشش تھی، اس شخصیت کا سحر تھا جو عجب انداز میں اسے اسیر کرتا چلا گیا تھا اور اسے اب ادراک ہوا تھا۔ اچھا سنو، جا کر تیار ہو جاؤ اچھا سا۔ کس لیے؟ میں نے سنا ہے تمہیں لڑکے والے دیکھنے آ رہے ہیں، تو ذرا سی سج دھج کے آنا ان کے سامنے۔ کومیل نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا، کیونکہ وہ سمجھ گیا تھا کہ نمرا کو ان کے آنے کا نہیں معلوم۔ میں اب یہ سب نہیں کروں گی، میں جو ہوں جیسی ہوں، اگر کسی کو قبول ہوں تو ٹھیک ہے پڑھا لینے کا، نہیں تو بھاڑ میں جائے میری بلا سے، اور بھی غم ہے زمانے میں شادی کے سوا۔ نمرا نے دو ٹوک لہجے میں کہتے ہوئے بریانی کا چولہا بند کیا۔ چلو مرضی ہے تمہاری، وہ کندھے اچکا کر بولا اور باورچی خانے سے باہر نکل گیا۔ میری مرضی، کاش میری مرضی میرے رب کی مرضی بھی بن جائے تو میری بھی عید ہو جائے، معلوم نہیں میرے نصیب میں نکاح کا چاند کب نظر آئے گا۔ نمرا نے دکھی ہو کر سوچا، آنکھوں سے دو آنسو چپکے سے نکلے اور اس کے گالوں پر پھسل گئے تھے۔ ابرار الحق کی فیملی جب انوار ہاؤس پہنچی تو نمرا حیرت میں پڑ گئی۔ یاسمین اور کومل کی باتوں نے اسے الجھا کر رکھ دیا تھا۔ ان کے آنے کے ٹھیک 10 منٹ بعد سائرن اور اذان ہو گئی۔ سب نے ایک ساتھ روزہ کھولا تھا۔ انوار بھائی،
हमको मेल के लिए आपकी बेटी निम्रा का रिश्ता मांगने आए हैं। अबरार उल हक ने पलाव प्लेट में निकालते हुए अपने आने का मकसद बयान किया तो अनवार उल हक और यास्मीन खुशगवार हैरत से एक दूसरे को देखा। क्या वाकई अबरार मियाँ आप मेरी नुम्मो को अपनी बहू बनाना चाहते हैं? अनवार उल हक ने कांपती आवाज में पूछा। जी भाईजान, ये हमारी ही नहीं कुमैल की भी ख्वाहिश है। यूं कहिए कि कुमैल की ख्वाहिश और खुशी हमसे ज्यादा है, इसीलिए तो हम आए हैं निम्रा का हाथ मांगने। जरीन बेगम ने भी शौहर की बात की तस्दीक करते हुए कहा तो कुमैल शोखी से बोला, अम्मी मुझे निम्रा का सिर्फ हाथ नहीं चाहिए, पूरी निम्रा चाहिए। कुमैल की इस बात पर जोरदार कहकहा बुलंद हुआ था। निम्रा हैरत, बेयकीनी और नासमझी के आलम में हॉन्कों की तरह कुमैल का चेहरा टक रही थी, सबकी बातें सुन रही थी। कुमैल ने उसे मुस्कुरा के देखा तो वो जैसे होश में आई और वहां से उठकर सीधी छत पर चली गई। छत पर आकर खुली फजा ताज़ा हवा में निम्रा ने लंबे लंबे सांस लिए और खुद को नॉर्मल किया। आसमान की जानब निगाह उठाकर देखा। थैंक यू अल्लाह पाक, आप दिलों के भेद जानते हैं और सद दिल से मांगी गई दुआएं कबूल करते हैं। मगर ये मौजज़ा मेरे लिए क्यों कर मुमकिन हुआ? वो भीगती आंखों से आसमान को तकते हुए दिल में रब से महवे गुफ्तगू थीं। शर्मा कर वहां से चली आई हूं या गुस्से से, बहरहाल वजह जो भी होता है जाने हाँ कर दी है हमारे रिश्ते के लिए। कुमेल भी वहीं आ गया था उसे ढूंढता हुआ। तुम मेरा नसीब कैसे हो सकते हो? निम्रा ने हैरत से उस खूबरू जवान को देखते हुए कहा। क्यों नहीं हो सकता? यकीन कर लो अपनी खुश नसीबी पर। कुमेल अबरार ने तुम्हारे साथ की तमन्ना की है और हमेशा साथ निभाने की दुआ मांगी है। वो इसके ऐन मुकाबिल खड़ा शरारत और मोहब्बत भरे लहजे में मुखातिब हुआ। मुझ पर तरस खाकर ये रिश्ता जोड़ना चाहते हो? एहसान करना चाहते हो मुझ पर? निम्रा ने अपने दिल की तसल्ली के लिए उससे सवाल किया। न तरस ना एहसान, तो फिर क्या है ये सब? यूं अचानक तो मेरा रिश्ता मांगने चले आए, क्यों? वो समझ नहीं पा रही थी इस सब के पीछे की वजह। क्योंकि प्यार तो अचानक ही होता है, एकदम से, और जब हो जाए और आपको इदराक भी हो जाए तो उसे पाने की कोशिश करनी चाहिए ना। मैं भी वही कर रहा हूँ। वो मुस्कुराते हुए उसकी कैफियत से महजूज होते हुए साफ गोई से बोला तो वो पूछने लगी, तुम्हें मुझसे प्यार क्यों हो गया? तुम्हें मुझसे प्यार क्यों हो गया? कोमेल ने उसी की बात उस पर उलट दी तो वो सटपटाई। दिल का चोर यूं भी पकड़ा जाता है, उसे इल्म न था। मेरा तुम्हारा कोई जोड़ नहीं है, वो बात बदलते हुए बोली। दिन और रात का जोड़ तो रब ने बनाया है और वो बेहतरीन जोड़े बनाने वाला है। कोमेल ने उसे चाहत से देखते पैंट की जेब में हाथ डालकर बड़े इत्मीनान से जवाब दिया। लोगों की बातें सुन लोगे? निम्रा ने रिलैक्स होकर कहा। नहीं, मैं सिर्फ तुम्हारी बातें सुनूंगा, वो ईमानदारी से बोला। निम्रा को अल्लाह की रहमत, मोहब्बत और मेहरबानी पर यकीन आ गया था, जिसने उसके लिए बेहतरीन इंतखाब किया था और अपने काबे के रंग की लाज भी रख ली थी। उसकी हुर्मत में कमी आ ही नहीं सकती थी। कहा था ना मैंने कि शानदार रिश्ता मिलेगा, तुम मानती हो ना? मुझ जैसा शानदार शरीके हयात मिल रहा है। वो उतराते हुए अपने कॉलर खड़े करके बोला तो वो हंसती। शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, निम्रा ने दिल से कहा। इस बार ईद का चांद हम दोनों इकट्ठे देखेंगे, कोमेल ने कहा। मैंने तो देख भी लिया, निम्रा शर्मीलेपन से मुस्कुराते हुए बोली। मुझे भी दिखाओ, जाकर आईना देख लो, वो शोखी से बोली। लहजा उसके लिए प्यार लुटा रहा था। ओए होए, तुम मेरी रात का सितारा हो और मैं। कुमेल ने जुमला अधूरा छोड़कर उसकी सूरत को देखते अब्रू उठाकर इशारे से पूछा। मैं क्या? निम्रा नासमझी के आलम में बोली। मैं क्या हूं तुम्हारे लिए? 2 दिन बाद ईद होगी ना, तब बताऊंगी, वो भी इतराकर बोली। नहीं, अभी बताओ। वो भी जिद हुआ और उसका हाथ पकड़ लिया तो निम्रा घबराई। तुम हो चांद मेरी ईद का, निम्रा ने मुस्कुराते शर्माते हुए उसके हसीन चेहरे को चाह से देखते हुए जवाब दिया। सच्ची? वो खुश होकर बोला। जी, निम्रा ने कहा और हाथ छुड़ाकर सीढ़ियों की तरफ भागी। कहाँ जा रही हो? कुमेल उसके पीछे लपका। सजदा शुक्र अदा करने, मेरी रात को, मेरी जात को चांद जो मिल गया है, चांद मेरी ईद का। निम्रा ने पलटकर उसे देखते हुए प्यार से कहा तो वो खुश दिली से हंस दिया और निम्रा के साथ ही सीढ़ियां उतरने लगा। सजदा शुक्र अदा करने की जल्दी तो उसे भी थी, क्योंकि ये ईद से पहले की वो ईद थी जो इंशाअल्लाह ताला तमाम उम्र मनानी थी उन्होंने एक साथ।